आपकी रहनुमाई, आपके हदा यहदी हिदायतन, गाइड करना, रहनुमाई करना, राह दिखाना, रास्ता दिखाना। फहदा इशारा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबूवत से पहले जो गार हिरा में जाकर के, बाज रिवायत के अंदर आता है 3 साल तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी गुजारी और वहीं जाके रहते थे। नबी बनने से पहले की बात है ये। और इसको इबादत की एक शक्ल कहा जाता है। और गलबन तहन्नुस का वर्ड यूज होता है उसके लिए, कि तहन्नुस किया करते थे, यानी अलग बैठ करके। इबादत का कोई तरीका मालूम नहीं था लेकिन हक की तलाश में, यानी ये अंदाजा हो गया था कि सोसाइटी में जो चल रहा है वो गलत है, लेकिन सही क्या होगा, इबादत कैसे किया जाए, खुदा को खुश कैसे किया जाए, ये मालूम नहीं था। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में चले जाते थे और वहीं बैठे रहते थे, हफ्तों हफ्तों वहीं रहते थे। कभी कभार आते थे और कभी हजरत खदीजा खाना ले जाके दे जाती थी। उसी तरफ इशारा है। वजदा का, उसने आपको पाया, बल्लन राह हक की तलाश में, फहादा तो उसने आपकी हिदायत का सामान कर दिया। अल्लाह ताला की नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत हिदायत। वजदा का आइलन फअगना, और उसने आपको पाया आइलन, फकीर पाया, फअगना, और उसने आपको बेनियाज कर दिया, या ये कह दे अमीर कर दिया। लेकिन अगना दोनों माना उसके अंदर पाया जाता है। क्योंकि जो अमीर होता है वो बेनियाज होता है, यानी दूसरों का वो मोहताज नहीं। तो बेनियाज का मतलब जो दूसरों का मोहताज ना हो, जिसको दूसरे हमने हाथ ना फैलाना पड़े। वर्ब है अगना युगनी, इगनान बाब इफ़ाल है। गनी युन इसी से वर्ड बनता है अमीर के माने में, जिसका माना जिसकी जमा अगनिया आती है। गनी युन जमा अगनिया, उसी से वर्ब है अगना युगनी इगनान। तो ववजदका आइलन, उसने आपको पाया, यानी अल्लाह ताला ने आपको पाया फकीर, यानी फकीर का सेंस की बगैर पैसे का, मुखलिस। अगना, और उसने तुमको बेनियाज कर दिया, गनी कर दिया, यानी अब आपको किसी और के मोहताजी की जरूरत नहीं है। मदीने का आखिरी दौर में अल्लाह के नबी वसल्लम की सीरत की जब हम बात करते हैं, तो अल्लाह के नबी वसल्लम के पास जो माल नहीं था उसकी वजह ये नहीं थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जराए नहीं थे माल के। यानी एक इंसान जो कमाई ना करे, घर बैठा रहे, वो ये दलील नहीं दे सकता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो ऐसे ही थे, उनके पास माल नहीं। माल बहुत था, लेकिन जितना आता था उतना खर्च कर देते थे, जितना आता था उतना खर्च कर देते थे। मदीने का आखिरी 5 साल तो ऐसे गुजरा है कि ये जो खेत दिया था इनको यहूदियों को, बनु खुरैदा का जो खेत दिया था, वहां से बहुत कुंटल के कुंटल माल आया करता था। तो लेकिन उसके बावजूद उसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साल भर का खर्चा बीवियों को दे करके अपने पास नहीं रखते थे, बस कमाल यही था। ऐसा नहीं है कि पैसे कम थे, पैसे कम नहीं थे, पैसे बचाते नहीं थे। फअम्मल यतीमा फला तकहर, तो रहा यतीम, फला तकहर, तो उसको आप ना डांटें। ठीक है ना। वह है कहरा यकहरु, सख्ती करना। अम्मल यतीमा, तो उसको रहा यतीम, फला तकहर, तो उस पर उसको आप ना झिड़कें, उसको डांटें ना। यानी आप भी उस जमाने से गुजरे हैं कि जब आप यतीम थे, तो आप भी दूसरों का नाम लें। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए उम्मत को ये दावत दी जा रही है कि जब नबी को मना कर दिया गया तो आप भी उस चीज़ से, कहर उर्दू में भी हम बोलते हैं गजब के माने में, कि उसने कहर ढा दिया। अल्लाह ताला की एक सिफत कहार भी है, जो कि फ़आल से मुबालगे वाला से रहा है, इसी से बना है। तो फ़अम्मल यतीम फला तक़हर, और जो मैंने इशारतन शायद बात जिक्र किया था कि जब हम अलिफ लाम को दा के इक्विवेलेंट बोलते हैं, तो ऐसा नहीं है कि हर चीज में वो दा के ही बराबर है। जैसा दा है वैसा हर लैंग्वेज का अपना एक अलग होता है। तो अल अल जो है ये स्पेसिफिक करता है, ये बात सही है। लेकिन अल के सिलसिले में हमने बहुत डिटेल नहीं पढ़ी है, लेकिन ध्यान में रखिएगा कि अल और भी बहुत सारे माने अपने अंदर रखता है। एक माना मैंने कल बताया था अल्हम्दु के अंदर, वही वही माना यहाँ पे भी है कि यतीम की पूरी जिन्स को शामिल है, यानी किसी भी यतीम, यानी हर तरह के यतीम को आप बिल्कुल भी ना डांटे, ना सख्ती करें, ना झड़कें। ठीक है ना। फअम्मल यतीमा फला तकहर, तो रहा यतीम, फला तकहर, तो उसको ना झड़कें। वअम्मा साइला फला तनहर, और रहा सवाल करने वाला, फला तनहर, तो आप उसको झिड़के ना, झिड़कना। ठीक है ना। किसी से बदसलूकी से बात करना। ठीक है। साइल दो तरह का माना है, कोई बता पाएगा कौन कौन सा दो माना साइल के अंदर आ सकता है? सर, एक सवाल करना, एक मांगने वाला। ठीक है, बिल्कुल सही है। तो सवाल करने वाले को भी ना झिड़के और मांगने वाले को। देखिए कुरान का एक कमाल है कि मतलब दोनों चीजें मतलूब हैं और दोनों एक आयत में एक साथ ही जिक्र कर दिया। आज की नई जनरेशन जनजीज या उसके बाद का एक मसला ये भी दरपेश है कि उनके पास जो सवाल है, हालांकि वो उल्टे पलटे सवाल है, वो बिल्कुल बेतुके से सवाल है, तो उसके बावजूद हमें उन्हें एड्रेस करना चाहिए। और एड्रेस हम सिर्फ झिड़क करके आगे नहीं बढ़ सकते, उनको समझाना पड़ेगा, भले वो कितने ही बेतुके सवाल हो।
تو ان کے سوالوں کا جواب دیا جانا چاہیے تاکہ سیٹسفیکشن ان کو مل سکے. اور دین کے سلسلے میں جو بددینی آ رہی ہے اس کے ریزن یہ بھی ہے کہ ان کو جھڑک دیا جا رہا ہے. علماء کی بات ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اور جس کی بات ان کو سمجھ میں آ رہی ہے ان کے پاس علم نہیں ہے. علم ہے تو ادھورا علم ہے. اور ایسے ایسے لوگ یوٹیوب پہ اپنا علم بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے پاس ادھورا علم ہے وہ اپنے حساب سے وہ سمجھا رہے ہیں، کچھ حدیث کا انکار کر رہے ہیں، کچھ چیزوں کو چھوڑ دے رہے ہیں. تو قرآن کی آیت بتا رہی ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، کسی بھی سوال کرنے والے کو یا کسی بھی مانگنے والے کو فَلَا تَنْهَرْ، اس کو آپ نہ جھڑکیے. اچھا، اس کے اندر ایک یہ بات بھی شامل ہوتی ہے. ہمیں معلوم ہے کہ آج سوسائٹی میں بیگرز کی تعداد بہت بڑھ چکی ہے، اور ان میں سے اکثریت ایسی ہے جو پروفیشنل ہے، جو کمانے کا کے لیے اس کام کو کر رہے ہیں. تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان کو نہ دیں، لیکن اس کے باوجود قرآن کی ہدایت کی روشنی میں علماء کہتے ہیں آپ ان کو جھڑک نہیں سکتے، پھر بھی ان کو ڈانٹیے مت. آپ کو معلوم ہے کہ شراب پینے کے لیے پیسہ مانگ رہا ہے، اس کے باوجود آپ منع کر دیجیے، بس آپ ان کو ڈانٹیے مت، کیونکہ شاید آپ اس کی وجہ سے کسی اور کو دوسری آیت میں قرآن نے کہا کہ والمحروم، ایک میں اسٹارٹنگ کا لفظ بول رہا ہوں کہ مانگنے والے اور وہ لوگ جو اپنی قناعت کی وجہ سے مانگتے نہیں ہیں، ان تمام لوگوں کو دینے کی کوشش کی جانی چاہیے. تو جن لوگوں کے بارے میں ہمیں ڈاؤٹ ہو، جو مائک سے مانگ رہے ہیں، سوال کرنے والے ہیں، تو اس آیت کی روشنی میں ان کو بھی جھلکنا نہیں چاہیے، ان کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے. سمپل سا طریقہ یہ ہو کہ آپ منع کر دیں اس سے کہ نہیں، ہمیں نہیں دینا ہے، بات ختم. آج بہت زیادہ یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے. تو رہے سوال کرنے والے فلا تنہر، تو ان کو نہ جھڑکیے. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور رہی اللہ آپ کے رب کی نعمت، فحدث، تو اس کو آپ بیان کیجیے. تو ترتیب ایسے بنے گی، سیکوینس ایسے بنے گی، فحدث بنعمتی ربک، بیان کرو اپنے رب کی نعمت کو، اپنے رب کی نعمت کو. اب اس سلسلے میں اکثر لوگ یہ ذکر کر دیتے ہیں کہ آپ کے پاس پیسہ ہے تو وہ دکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی نعمت کا بیان ہونا چاہیے. وہ ایک معنی لیا جا سکتا ہے، لیکن اصل جو چیز ہے وہ یہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبوت دی گئی، جو قرآن کی تعلیمات دی گئی، جو اسلام کی ہدایت دی گئی، یہ سب سے بڑی نعمت ہے. اور اس نعمت کو مسلمانوں نے اپنے پاس سمیٹ کر کے رکھا. قرآن حکم دے رہا ہے کہ اس کو آپ دوسروں تک پہنچائیے، آپ اس دین کو دوسروں تک پہنچائیے. وہ معنی بھی آ سکتا ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسہ ہو اور آپ کا ٹیچر کپڑا پہن کے جا رہے ہو، وہ بھی آ سکتا ہے اس کے اندر معنی، وہ نہیں ہے، لیکن اصل وہ معنی نہیں ہے. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ، نعمت جمع نعم، اور انعم بھی آتی ہے اس کی جمع، نعم بھی آتی ہے. فعل کا وزن ہم نے جمع کے لیے پڑھا ہے، ٹھیک ہے. اور ربی کا مضاف مضاف الیہ. یہ بھی معلوم ہوا کہ حدث یحدث تحدیثا، بیان کرنے والا جو معنی ہے، با کے پریپوزیشن کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے. حدث یحدث تحدیثا، اس میں فائل کیا بنے گا؟ اس سے کوئی بتا پائے گا؟ حدث یحدث سے اس میں فائل کیا بنے گا؟ متحدثا، متحدث. با کیوں ایڈ کر دیا آپ نے؟ حدث یحدث ہے نا، تحدث نہیں ہے، مت... محدث. اچھا، محدث، محدثا. ہاں، محدثن یا محدثن، وہ لاسٹ والا تو بعد میں ڈیسائیڈ ہوگا کیا آنا ہے، محدثن یا جی محدثن. تو جی حدیث جی کے بیان کرنے والوں کو کہا جاتا ہے نا محدث، یہ محدث ہے. جی. تو حدث کا مطلب بات کرنا، اور حدث کا مطلب حدیث بیان کرنا بھی ہوتا ہے. جیسے حدیث کا مطلب ایک بات بھی ہوتا ہے، اور حدیث کا مطلب ایک جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان بھی ہوتا ہے، تو دونوں ہوتا ہے. تو ویسے ہی محدث بات کرنے والوں کو بھی کہا جاتا ہے، اور محدث حدیث کے ماہر کو بھی کہا جاتا ہے، جو ایک حدیث کا ایکسپرٹ ہو. اسی طرح جو کسی بھی پارٹی کا کوئی ترجمان ہو، اس کو متحدث کہا جاتا ہے. حدثہ اور تحدثہ دونوں ورب ہے. متحدث کہا جاتا ہے، متحدث من فلان، فلانا پارٹی کے یہ ترجمان ہے، اس کی گفتگو کو سامنے رکھنے والے. چلے ٹھیک ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ ہو تو بتائیے، ورنہ پھر آگے چلتے ہیں بک. ٹھیک ہے. وہ کل ہم نے یہ پڑھ لیا تھا، یہ چل رہا تھا لاسٹ، اس کو کر لیجیے. 8 کر رہے تھے آپ، 9 اور 10 رہ گیا. 8 کر دیجیے رابع صاحب، آپ ایک ایک کرتے ہیں. رابع صاحب 8 کی. سر ہو گیا تھا، ہو گیا تھا. نہیں، دو باقی نہیں، تھا لاسٹ کا. 8 آپ کر رہے لاسٹ ہے 2 بجے 8. تھے جی. لصوص اور مشہور تھا. اس نے چور نے سرنڈر کر دیا پولیس کے سامنے. استقرضت، میں نے قرض لیا، من اللقمان، لقمان سے، 500 روپے.
मियाँ के ता पे क्या ला रही हैं आप? जी एराब सही से पढ़िए गिनतियों का। सर, आवाज आवाज बहुत वो हो रही है, गिनतियों का गूंज रही एराब है। एक बार फिर से पढ़िए सही से। अच्छा अच्छा, खमसा मियता। मियाती। मियती। रुबियत। चलिए क्लास राबिया साहब। استريح قليلا يا عدنان لأنك تعبان تعبان استريح बयान करना। आराम आराम करना। अच्छा, आराम, थोड़ा आराम कर लो ए अदनान, लिअन्नका, क्योंकि तुम थके हुए हो। इस तरह का लफ्ज राहत से याद कर सकते हैं आप, उससे मिलता जुलता वर्ड है। जी थोड़ा सा आराम कर लो, याद ना लिया का ताबान। ताबान का वही सेगा है, मैं 2 बार बता चुका हूँ। फालान का वजन है, बालगे का सेगा है, और अ शॉर्ट पीरियड ताबान। चलिए करते हैं इंग्लिश वाला, मैं इसको हटा रहा हूँ, उसके बाद करते हैं। चलिए सब ये सर। खालिद एंड हामिद woke up at 5 p.m. जी, खालिद और हामिद। खालिदुन व हामिदुन, टू वेक अप है ना सर ना? woke up fast। अच्छा। استيقظ استيقظاني الساعة الساعة الخامسة، नहीं 5 PM ना हाँ، الساعة الخامسة مساء। इसे सर खजाने आपकी क्यों आवाज लाए? बहुत धीमी हो रही है, साफ नहीं हो रही है आवाज आपकी। आपको भी रवि साहब? थोड़ा भरभरा सी रही है, धीमी नहीं, थोड़ा हाँ जैसे तो वाइब्रेशन है आवाज में। हाँ, तो गूंज सी रही है अजीब सी, और अभी धीमी भी थी, हम्म लेकिन जब तक कर रहे थे। चलिए मैं मोबाइल से कनेक्ट करता हूँ। मैं क्या था, इस तरह खजाने क्यों ले आए अभी आप? सही हुई। जब ये अभी सही हुई पास। है। अच्छा मैं धीरे बोल ही रहा था। धीमी हो गई। ठीक है। आप इस तरह खजाने फिर क्यों धीमी ले हो आए? जब पास है तो इस तरह कदा बस नून नहीं, बुराने होता तब ये सही खजाने होता ना। गई। हाँ, जी जी जी। और गिनतियों के मामले में अला की जगह फी हम यूज करते हैं, फिर सातिल खामिसती मसाअन। ठीक है। अगर चे एट है जी फी इस्तेमाल करेंगे। यस राबिया साहिबा, शी सीक्स अल्लाह अल्लाह फॉरगिवनेस। सॉरी सर, शी नहीं है। क्या फिर से? सीक। सीक अल्लाह फॉरगिवनेस, अल्लाह की से मगफिरत तलब करो। इस्तगफिरुल्लाह। इस्तगफिरिल्लाह। इस्तगफिरुल्लाह। रॉ जी। पे जेर क्यों लाया मैं बताइए? हाँ, रॉ पे मैं जेर क्यों लाया? इस्तगफिरिल्लाह। इस्तगफिर, क्योंकि वो मिलाने के लिए पीछे से, वो मिलाने क्या के लिए। बोलते हैं उसको? हाँ। ठीक है सही। यस सबिया साहिबा, आई सॉट माय फादर्स परमिशन टू गो। सर, शॉर्ट का मीनिंग क्या होगा? मुझे जरूरत है अपने वालिद की परमिशन लेने के लिए, जाने के लिए। अच्छा, उजीबू परमिशन, उजीबू अन, अल्लाह ताला परमिशन क्या होगा? इजाजत। इस्तअज़न यस्तअज़िन। अच्छा, उजीबू अन इस्तअज़ना यस्तअज़िनु, यस्तअज़िनु, अस्तअज़िनु। इस्तअज़न उजीबू यस्तअज़नु है ना, तो दाल पे जबर रहेगा। आप कह रही हैं यस्तअज़नु, उजीबु यजीबु। अस्तअज़नु। अजीब। जी, उजीबू अन अस्तअज़नु, फादर की परमिशन, अस्तअज़नु अभी, लिए अभी। अस्तअज़िनु अभी। ठीक है। पहला वर्ड जो है वो आप सही कर लीजिएगा। आप शायद वो बोलना चाह रहे कंपलसरी वाले यजीबु। अच्छा, यजीब, यजीब वाला, उसके लिए यजीब वाला है आप ना? फर्स्ट पर्सन के साथ नहीं लाएंगे, क्योंकि जो चीज परमिशन आगे वाली वाजिब ना, वो मुझे, मैं वाजिब नहीं हूँ। ठीक है ना। वो सेंटेंस के लिए आ रहा है वो। व्हेन डू यू गेट अप इन द मॉर्निंग? then फिर से। व्हेन डू यू गेट अप इन द मॉर्निंग? तो प्रेजेंट में ना, हाँ। मत तस्तयक़िज़ु फी الصباح। अगर ये बच्ची फी होती, बच्ची الصباح। बच्ची से पूछते तो क्या बोलते? मता होगा फिर। तस्तय मता बोला है। तस्तय अच्छा, तस्तयक़िज़ी। तस्तयक़िज़ीना। तस्तयक़िज़ीन, हाँ, ये हमारे देखिए में कोई ऑर्डर। वजह नहीं है ना। जी जी जब कोई वजह होगी तो नून जी जी। गिरेगा। हाँ ठीक है। सर लेकिन मता हाँ। लगेगा तो मतलब में आएगा ना?
نہیں متا نصب کیا کرتا، حتیٰ تھا وہ، آپ کنفیوز ہو رہی ہیں. اچھا حتیٰ تھا وہ جی. ان لن کئی اذن حتیٰ، ان لن کئی اذن حتیٰ. حتیٰ بھی کہیں کہیں نہیں لکھا رہے گا، حتیٰ اصل میں ان اس کے اندر چھپا وردا اس لیے اس کو ہوتا ہے. حتیٰ ہے پہلی بات، اور دوسری بات حتیٰ میں ان ہونے کی وجہ سے ہے وہ بھی. تو ہم لوگ صرف ان لن کے ایزن بھی یاد کر لیں تب بھی کافی ہے. ٹھیک ہے نا. اوکے یس. کس کی بات ہے صاحب؟ آئی وینٹ ٹو ایئرپورٹ ٹو ریسیو مائی انکل. I went to sport جی. went اچھا. ذهبت المطار المطار. لاستقبال جی. الى المطار، ذهب الى کے ساتھ ہوتا ہے نا ہمیشہ. ذهبت إلى المطار لاستقبال أمي. امی ان پہ پیش میں لگائیے ورنہ والدہ بن جائیں گی امی. عمي عين ٹھیک. سے نا سر. ہاں ہاں. بس ابھی صاحب لقمان ایکسچینج ہز موٹر سائیکل. سر موٹر سائیکل دراجۃ بخاری تھا نا شاید. ہاں بالکل صحیح. جی پھر سے بولیے سر. لقمان ایکسچینج ہز موٹر سائیکل. اچھا لقمان استبدلا ارے دیکھیے دراجۃ البخاری ہو دراجته البخاری. دراجته البخاری. ایک اور ورڈ ہم نے پڑھا تھا موٹر سائیکل کے لیے، دراجۃ البخاریہ، اور تو نہیں یاد. دراجہ کے ساتھ ہی کچھ اور لگا کے. ٹھیک ہے میں نہیں آ رہا مجھے. اوکے یس سبھی صاحبہ. ہی سرینڈرڈ بفور پولیس. سرنڈر استسلم یا استسلم تھا نا سر سرنڈر کا. جی جی جی. جی. سر پھر سے ریپیٹ کریے، آواز بہت دھیمی ہو رہی ہے آپ کی. ہی سرینڈرڈ بفور پولیس. اچھا. استسلم بفور پولیس. سرنڈر. اچھا استسلم قبل الشرطي. امام الشرطی. ہاں امام الشرطی. امام الشرطي. ٹھیک ہے. اچھا یہی اگر آئی کے ساتھ ہوتا پریزنٹ میں، آئی ول سرینڈر بفور پولیس. استقبل نہیں با کا استقبل کا استسلامہ ہے نا، استسلامہ. استسلم تو اسے تو کیا ہوگا؟ استسلم ہو جائے گا. ہاں استسلم. ٹھیک ہے سر. ابھی صاحب فعاد borrowed from her brother 500 rupees. 500 rupees. سعد borrowed قرض تھا نا سر. استقرضت. ٹھیک ہے ہاں جی صحیح ہے. استقرضت سعاد. آگے کیا سعد borrowed her brother 500 rupees from her brother 500 rupees. أخيها کیا تھا 500 500 روپیہ. روپیتی 500 روپیتی استقرضت سعاد من اخیها 500 روپیہ. من أخيها. جی سبھی صاحبہ. he went to the clinic. سبھی صاحبہ. ذهب کلینک کیا تھا صحیح بتا رہی ہیں. المستوصف نا. مستوصف. المستوصف. ذهبت الى المستوصف. ذهبت کیوں کر دیا؟ ہی ہے. ذهب الى المستوصف. boys are relaxing in their rooms. boys are relaxing. جی استراحہ نا. boys الاولاد استراحون. کہاں؟ in the room. اچھا فی الغرفتی. in their rooms. اچھا فی الغرفتی ہم. فی الغرفتی ہم. اچھا ایک تو غرفتہم. فی غرفت ال نہیں لگے گا اس میں. آپ کی آواز نا بہت دور سے آ رہی جیسے لگ رہا ہے.
फी और अभी की आवाज बहुत गुरफतिहिम, धीरे जी। है। चलिए, अच्छा मैं मेरी रावी की बहुत आवाज तेज बहुत है। धीरे धीरे है। तुम्हारी बहुत क्या तेज हो है और रही? सर की बहुत धीरे है। तुम्हारी आवाज वो बहुत माइक। तेज है और सर की बहुत धीरे आ रही है। चलिए मैं मोबाइल से कनेक्ट कर रहा हूँ, 10 मिनट और है तो। मैं सब कर रहा था, फिर मुझे लगा ठीक हो गया, आप लोगों ने कहा तो मैं रुक गया। सर आप अब ठीक बोल रहे हैं, फिर जब आप आप जब बोलते हो वैसे तो ठीक बोलते हैं बोलते हो सर, जब तो बोलते हो तो जोर से लगता है दूर बोल रहे हैं। अभी जब वो बोलते हैं कि दूर से रावी तुम माइक के पास ही माइक। बोल रही है, तब अभी हाँ। कुछ बेहतर है? जब आप पूछते हैं ना सर तो बेहतर फिर तब बेहतरी रहती है, लेकिन जब आप बोलते हैं ना तो बहुत दूर से आती है। है? चलिए माइक से ठीक है, दूर जाते होंगे। ठीक है। तो एक तो दूसरा ही रूम्स है ना, तो गुरा फीहिम, गुरफतुन जमा गुरा, फी गुरा फीहिम। ये और अफीम, जी और समझ गया। ध्यान में रखिएगा कि मुजाफ हु, मुजाफ इलैह, हुमा, जी। कुम, का, कुमा, कुम, इस तरह के साथ जब अटैच प्रोनाउन के साथ जब भी कुछ आ रहा होगा तो वो अक्सर मुजाफ अच्छा, मुजाफ इलैह मुजाफ के साथ। मुजाफ इलैह, जी समझ गया सर वो। तो उसमें हम लोग गलती, मैं भी ये गलती कर देता हूँ कई बार कि मुजाफ पे अल लगा देते हैं, फिल गुरफतिहिम, जी। तो मुजाफ पे अल नहीं। चलिए ठीक, लेसन नंबर 5 स्टार्ट कर। यस सर, यस सर। जी। अल मुदर्रिसु, या लुकमान, ए लुकमान, अतारिफू, क्या तुम जानते हो, अहदन किसी को, यकूमु यकूमु राबी माइक खुला हुआ था। अतारिफू, क्या तुम जानते हो, अहदन किसी को, यकूमु जो अंजाम दे सके, बितरजमती तर्जुमे को, मिनल लुगतिल अरबिया की, लुगतिल अरबिया की, इलल लुगतिल इंग्लिजिया, लुगतिल इंग्लिजिया में, इंग्लिश में। लुकमान, नाम, हाँ, ली सदीकुन, मेरा दोस्त है, यामलू, वो काम करता है, फी दाइरातिन हुकूमिया। राबी का माइक खुला हुआ है। फी दाइरातिन अब हुकूमिया। अभी भी खुला है? हमें तो हाँ, बंद दिख खुला हुआ, आवाज आ रही है। खुला हुआ है। हाँ। हाँ बंद है, हाँ बंद है। अच्छा, बल फी दाइरातिन हुकूमियतिन, वो गवर्नमेंट ऑफिस में ना सर। ठीक है। बी मदीनत रियाद, मदीना रियाद में, कमु तर्जिमिन इंग्लिजिया, इंग्लिजी, वो तर्जुमा कर सकता है इंग्लिश में। नहीं, एज अ इंग्लिश ट्रांसलेटर, इस तरह अच्छा का अच्छा। सेंटेंस सीख लीजिए। मतलब जैसे इंग्लिश में दो तरह हम सेंटेंस बनाते हैं, आई एम टीचर इन फलाना स्कूल, ऐसे भी बोल सकते हैं, और आई एम वर्किंग एज अ टीचर, तो ये का एज अ टीचर वाला अंदाज है। तो का मुतरजिमिन एज अ ट्रांसलेटर, एज अ इंग्लिश अरबी ट्रांसलेटर, ही इज वर्किंग। ठीक है ना? जैसे एक सेंटेंस आप बना के देखिए एक बार, आपको बोला आई एम वर्किंग एज अ नर्स इन द हॉस्पिटल। आई एम वर्किंग, आई एम, अना अमलू का, वो क्या था, दस का मुमर्रिदिन, हाँ, का मुमर्रिदातिन, का मुमर्रिदातिन, फिल फिल मुस्तशफा मुस्तशफा, भी तो रहेगा। फिल मुस्तशफा जी। हम्म। कमुतरजिमिन इंग्लिजी, एज अ इंग्लिश ट्रांसलेटर, अरबीयिन वहुवा यस्ततिउ अन यकूम बिहादल अमल। अरबीन, अरबी जो, वो, और वो कर सकता है, अच्छा इसको अंजाम दे सकता है, इस अमल को अंजाम दे सकता है ना। वही वाला ना, यस्ततिउ युरीदु युमकिनु, ये हमने प्रैक्टिस किया है ना, जी, यस्ततिउ कर के साथ सकता है आता जी, है। हाँ, ये कैन बहुत के यूजफुल साथ जी। सेंटेंस है, बार बार आएगा। जी सर, ये अरबीयिन क्यों बोला है? इसका अरबीयिन वहुवा यस्ततिउ। अरबी है वो। ये किसने बोला ना, इंक्लिजियन अरबियन, अच्छा अच्छा। अच्छा, अच्छा इंग्लिश, अच्छा इंग्लिश, इंग्लिश इंग्लिश, है। और वो, जी एज जी अ जी, अरबिक इंग्लिश ट्रांसलेटर। जी जी। और वो यस्ततीउ कर सकता है, अन यकूमा बिहाज़ल अमल, इस अमल को अंजाम दे सकता है। अल मुदर्रिस इंदी, मेरे पास, कतय्यिबुन, वो कुतय्यिबुन, वो है बुकलेट्स है, उरीदु, मैं ये चाहता कौन सा हूँ, वजन है अन, समझ पा रहे हैं आप लोग, बताइए बन। जी सर आवाज दूर से आ रही थी आपकी। ये कौन सा वजन है, कुतैयिबुन समझ पा रहे हैं ना, इसमें तसगीर जो सर हमने पढ़ा था। हाँ, छोटी, हाँ, रुजुल आपको कुतैय्यिब बोलते बुलैद, रुजय्यलुन। बुलैद वाला हैं। सर ना। कुतैय्यिबुन भी होता है, कुतैय्यिबुन भी। छोटे फ- बुलेट। जी। फाइल का वजन है सर। फ़ाइ- फ़ाइलुन वाला। हाँ, कुतैय्यिब, मैं बता रहा हूँ, कुतैय्यिबुन भी, इसे कुतैय्यिबुन बोल रहे हैं, इसमें तसगीर है। किताबचा। चलिए
جی جی میرے پاس کتیبن چھوٹی بکلیٹ ہے، اريد میں چاہتا ہوں ان اوزعه اسے ڈسٹریبیوٹ کروں، بعد ترجمتی بعد ترجمہ کے علی اخوان اپنے بھائیوں کو، حدیث تھی ین نئے، الہدی بالاسلام، وہ سوری گفٹ کے طور پر اسلام، نہیں نہیں اچھا جو نہیں، اسلام میں نئے داخل ہوئے ہیں ان کو. ہاں نو مسلم جسے ہم بولتے ہیں، نو مسلم جسے ہم بولتے ہیں. حدیث اچھا العہدی جن کا نیا ہے زمانہ بالاسلامی، اسلام میں جن کا زمانہ نیا ہے، یعنی جو ابھی بھی اسلام لائے ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ اوزعوا کا ماضی مضارع میں سے بتائیے گا. اوزع، سر پتا نہیں آپ کس پہ، بتائیے. پتا نہیں پتا سر. وزع يوزع وز توزيعا، باب تفعيل. تفصیل ہے سر. تفعيل وزع اچھا يوزع. وزع. اچھا وزع یہ تو اچھا مضارع ہے نا یہاں پہ. اچھا اور اوز الف اوز آئی کا معنی ہے آئی حمزہ ول لگا ہوا تھا نا. ڈسٹریبیوٹ. جی اوز میں اس پہ کنفیوز ہوگا جی. جی لقمان یعنی یہ اذن، معلوم ہوا کہ آئی کے لیے جب مضارع میں آئے گا تو حمزہ وصلی ہوگا کہ قطعی. آئی کے لیے تو قطعی ہوگا میرے خیال سے. قطعی ہوگا. جب بھی جو بھی حمزہ قطعی ہوگا نا، دیکھیں اس میں حمزہ چھوٹا سا بنا ہوگا الف کے اوپر. اچھا اچھا جب بھی الف کے اوپر چھوٹا حمزہ بنا ہے سمجھ لیجیے وہ نہیں گرے گا. جب نہیں اچھا بنا ہے اچھا تو وہ گر سکتا ہے. اچھا. لقمان اذن ادعوه ہنا، تو میں اس سے بلا لوں یہاں ٹھیک ہے. فی اقرب وقت ممکن، انشاءاللہ جو وقت قریب ہو اس میں انشاءاللہ. اقرب کون سا صیغہ ہے سمجھ پا رہے ہیں؟ اکمل، اجمل، وہ زیادہ کیا قریب خاص ہوگا معنی ہے؟ وہ. آپ تبدیل کا معنی دے رہے سر، اس میں تبدیل. تفضیل والا، ہاں سب سے زیادہ، ہاں کمپیریٹیو والا جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا جی جی وہی افعال فی اقرب. چلیے رابی صاحب آگے. المدرس یا عدنان، اے عدنان، انکا تجید اللغت الفرانسیت وتکلمہما کما یتکلم اہل فرنسا. بے شک تم اچھا بولتے ہو فرانسی، جانتے ہو فرانسی، اور بات کرتے ہو اس میں کما جیسے یتکلم جیسے بات کرتے ہیں فرانسی لوگ. افعشتا افعشتا فی فرنسا، کیا تم رہتے ہو فرانس میں؟ عدنان نعم اننی اہل البیت مطلب ولدت. کیا ہوگا؟ اہل بیت. اہل اہل بیت، اہل رہنے والے، اور بیت بیت کیا ہوگا گھر سر؟ والے، گھر گھر والے، والے. اچھا اہل بیت. بیت اہل. اہل جی قبور جی کسے بولا جاتا ہے؟ جی قبر والے. قبر والے تو اہل لگا کے قبو کوئی بھی، اہل ہند ہندوستان کے رہنے والے. ٹھیک ہے نا. جی اہل محلہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے اس طرح کا. اور اہل ویسے اصل میں فیملی یہ ہے، لیکن والے کا معنی بھی اس کے اندر ہوتا ہے. جی اہل القریہ قرآن نے کہا گاؤں والے. جی وسألوا اہل القریہ، گاؤں والوں سے پوچھ لو ان کے حالات جن کو ہم نے ہلاک کر دیا. ٹھیک ہے. جی. عدنان نعم ہاں، اننی ولدت ہاں بے شک میں پیدا ہوا، ونشأت اور میں بڑھا، وترعت اور میں ڈیولپ ہوا، فی باریسا کیا ہوتا ہے؟ باریسا جگہ کا نام ہے؟ جگہ کا نام پیرس پیرس ہوگا. پیرس. اچھا پیرس میں. پیرس میں لأن ابی کانا یتاجر کیونکہ میرے والد جو ہے وہ تاجر تھے، ہونا کا وہاں، انہو بے دیکھیے شک گا وہ بلد بقیہ. کو سمجھ پا رہی ہے؟ بلد کو کس طرح کا ورب ہے؟ جی بلد تو کس طرح کا ورب ہے سمجھ پا رہی ہیں؟ ولدت کس طرح کا ورب مطلب؟ وہ بتائیے. مجہول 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 مجہول. ہاں مجہول. مجهول مطلب ایگزیکٹلی ورڈ ٹو ورڈ ترجمہ ہوگا، مجھے پیدا کیا گیا. اچھا نشأ ينشأ، ترعرع يترعرع ترعرعا، باب تفاعل، یا شاید اس میں وہی آپ کو پڑھا رہے ہیں اس لیے شاید آ رہا ہوگا. تاجر یتاجر متاجرۃ، باب مفعلہ سے پہلے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں. جی ذرا باب دیکھتے چلیے گا. چلیے ٹھیک ہے. جی.
इन्नहु बक़िया फ़ी फ़रंसा 10 सनावात, और वो रह रहे हैं फ्रांस वो नहीं में है, हाँ ठीक है, 10 वो रहे, साल। ठीक है, 10 साल। वो रहे हैं, रह रहे हैं अलमुदर्रिस बात है। पहले बकिया, वैसे बकिया रहे। बाकी रहने का माना भी है, यहाँ पे जो है स्टे वाला माना भी है, तो ध्यान में रखिएगा कि दोनों तरह से इस्तेमाल होता है वो, ठीक है ना। तो आप ये भी अभी कह रह सकते हैं रहे हैं या रह रहे थे? नहीं, रहे, वो रहे हैं, रह रहे ना। आज है ना, यबका नहीं है ना, तो जी। इसका दो तरह से इस्तेमाल हो सकता है बकिया का। आप ये भी कह सकते हैं बकी तो इंदी अशरा रियालात, आप ये भी कह सकते हैं कि मेरे पास 10 रियाल बचे हैं, और आप ये भी कह सकते हैं कि बकी तो फिल मदीनती सनतन, मैं ठहरा मदीने में 1 साल, ठीक है ना। ठहरना और बाकी रहना दोनों करीब माना है, लेकिन थोड़ा उर्दू में फर्क है। चलिए, हादा हुआ सबबु, और इस वजह से वो लिइजादतिकल लुगतुल फरांसियत फरांसिया ली इजादती का, वो क्या तुम इसलिए पसंद करते हो? बताएंगे आप सभी साहब। हाँ, ये सबब है तुम्हारे बेहतर होने का, लुगा अरब, लुगा फरंसिया। अजादा युजीदु पढ़ा जी। था ना, उसी का मसदर है। बेहतर। अजादा युजीदु बेहतर। इजादत। हाँ, बेहतर वही होने का। तजवीद वाला है ये वर्ड, वही तजवीद वाला, बेहतर करना, अच्छा करना। अच्छा। जव्वदा युजव्विदु तजवीदन, ऊपर आया था अजादा युजीदु अंत तुजीदुल लुगतल अरबिय्या। अब आप इससे बहुत सारे वर्ड बना सकते हैं। कोई बच्ची मैथ में अच्छी है, आप कहेंगे अंत तुजीदु फिर रियाद। आप कोई बच्चा जो है कोई बच्चा अगर खेलने में अच्छा है, अंत तुजीदु फिल लइब, ठीक है। कोई खाना बनाने में अच्छा है, अंति तुजीदीना फिर तबाखा। जी। लिइजादती कल लुगतिल फरांसिया, तो इसी वजह से तुम जो है फरांसी लुगत में अच्छे हो। इक़रा इक़रल आयाती या उस्मान, पढ़ो इस आयत को ए उस्मान। उस्मान क़ाल अल्लाहु तआला,